बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 5 शेयर करनी हैं, इंतहाई अहम स्टोरीज़ हैं। बड़ा फ़ैसला हो चुका है, ऐलान भी हो चुका है, इस पे बात करनी है। और फवाद चौधरी, आमिर कियानी, मौलवी महमूद और कुछ और की शाह महमूद कुरैशी के साथ जेल में मुलाकात हुई है। ये क्या चक्कर है, इस पे बात करनी है। और IMF के मिशन चीफ़ का बहुत ही मुतनाज़िया बयान आया है, बिल्ली थैले से बाहर आ गई है, इस पे बात करनी है। और हंगामों में मैं नहीं, ये तो वर्कर्स मुलविस हैं। ये इमरान खान ने इंटरव्यू दिया है जनाब एक इंटरनेशनल मीडिया को जी। और सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। ये आपको क्या क्या तब्दीलियां नज़र आ रही हैं। लेकिन सबसे पहले भाई, मज़ीद 100 बच्चों को स्कूल भी भेजना है इंशाअल्लाह, सिलाई मशीनें भी बेवाओं और यतीमों को। और मैंने कहा ना, एक कुर्बानी का जानवर, उसकी वीडियो भी भिजवाएंगे आपको। और हम गुरबा में गोश्त तकसीम करेंगे, 5 किलो गोश्त एक घराने में जिसने कुर्बानी नहीं की, पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में इंशाअल्लाह। और उसका आपके पास वीडियो सबूत भी शेयर करेंगे। तो ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है, इस पे आप रब्ता कर सकते हैं। आ जाए भाई, बड़ा फ़ैसला हो चुका है किससे मुतालिक, इमरान खान से मुतालिक। लेकिन मैं बताता हूँ, ये मैं सारा बताता हूँ। लेकिन उससे पहले भाई, मैं ये कुछ वीडियोज़ आपको दिखाने लगा हूँ, आप हैरान रह जाएंगे ये वीडियोज़ देख के। शेख रशीद को भी नोटिस आया, ठीक, नैब का, और वही 190 मिलियन पाउंड का वो जो चक्कर, वो शेख रशीद को भी आया। शेख रशीद साहब कहते हैं, मुझे क्यों नोटिस आया, मैं तो उस वक़्त था ही नहीं काबीना में, तो मुझे क्यों नोटिस आ गया। ये वीडियो ज़रा देख लें, फिर उसके बाद आपको समझ आएगी कि ये काबीना में थे या नहीं थे। ये देखें। शेख रशीद ने अपने जवाब में मौक़िफ़ अपनाया कि जब अल-कादिर ट्रस्ट केस का मामला वफाकी काबीना में आया तो वो काबीना मीटिंग में मौजूद नहीं थे। यूके की MCA ने जो ये सेटलमेंट की है, ये पैसे हमारे पास आएंगे कब और इसका मतलब क्या है? देखें, आज कैबिनेट में ये कहा गया कि हमने इस पर कोई बात नहीं करनी। ये कैबिनेट में आज बात आई है और कैबिनेट में प्राइम मिनिस्टर का और कैबिनेट का डिसीजन है कि ये बात कोई मिनिस्टर बाहर नहीं करे। हाँ जी, आज कैबिनेट में पहले यहाँ पे कह दिया कि मैं तो था ही नहीं, और फिर कहते हैं आज कैबिनेट में बात आई है, इस पर कोई बात नहीं करनी। प्राइम मिनिस्टर ने कहा है, हम सबको कहा है कि काबीना में ये बात आई है। और वो वाली बात कि जिस तरह से वाउडा साहब, जिस तरह से बाकी सारे कह रहे हैं कि एक बंद लिफाफा दिखाया गया और शेख साहब भी उधर ही मौजूद थे। ये पहले पीपल्स पार्टी के साथ थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो बाकियों की तारीफ़ें करते थे। फिर उसके बाद नवाज़ शरीफ साहब के साथ आए, उनकी बड़ी तारीफ़ें करते थे। फिर उसके बाद मुशर्रफ साहब के साथ आए, उनकी बड़ी तारीफ़ें करते थे। फिर उसके बाद इमरान खान के साथ उनकी बड़ी तारीफ़ें करते थे, चौधरियों की बड़ी तारीफ़ें करते थे। भाई, आज तक इस बेशर्म इंसान से कौम ने ये नहीं पूछा कि आप कब सच बोल रहे थे। ये बंदा कहता है, ये आपको वीडियो मैंने दिखाई भी हैं, आपने ख़ुद भी, ये बंदा कहता है कि जी मैं जो है ना, मैंने ही फ़ैसला करवाया था एटमी धमाकों का उस वक़्त नवाज़ शरीफ से। और इसकी वीडियो मौजूद है कि भाई मैं तो चला गया बाहर, ये दुबई भाग गया था। और इसने कहा कि वीडियो मौजूद है, वीडियो इंटरव्यू दे रहा है। और मैंने कहा यार कोई इधर से उधर बटन हो जाए। तो मैंने कहा कि मैं वहाँ गया तो मैंने सफ़ीर से पूछा कि अगली फ़्लाइट कब जानी है। उन्होंने कहा जी खाना खा के। मैंने कहा खाना खा के जाऊँगा, ये आपको याद है इनके अल्फाज, ठीक है। जब धमाका शमाका हो गया, खैर से सब कुछ पता चल गया, तो मैंने कहा जी मैं वापस आ गया। ये नस गया था पाकिस्तान से। ऐसे बेशर्म इंसानों से कभी कौम ने पूछा? ऐसे लोगों का भी तो मुहासबा होना चाहिए ना भाई। आप मीडिया पे बैठ के आपने कौम का ज़िया किया इतना वक्त, और कब आपने झूठ बोला, कब आपने सच बोला, कभी कौम को ये भी पूछना चाहिए या नहीं पूछना चाहिए? ऐसों की फिर क्लास ली जाती है, इनको जूते लगते हैं तो इंसानी हकूक़ वाले आ जाते हैं। ये मैं एक और जो है ना आपको वीडियो दिखाने लगा हूँ। ये यूनिक वीडियो हैं, ये
ہمارے دوست ہیں کامران شاہد صاحب، وہ ایک چشمدید گواہ ہیں، خود وہ بیان کر رہے ہیں، اس کو چیلنج کسی نے نہیں کیا، پی ٹی آئی نے، بہت بڑی بات کر رہے ہیں کامران شاہد صاحب، یہ سن لیجئے ذرا۔ جذبات سے بتا رہے تھے کہ پرویز الہی نے جو ہے وہ جوائن کر لیا تحریک انصاف کو، میں ان کو بھی بتا دوں، اور پرویز الہی کو تو خیر پتہ ہی ہوگا، اسی شد و مت سے جوائن کیا تھا فردوس عاشق اعوان نے عمران خان صاحب کو، اور جب ان کو نکالا گیا تو میری ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے نیم پنجابی میں بتایا، انہوں نے کہا جی میرے نال تو بڑی پیڑی ہوئی، لیکن میں نے پہلے سمجھ لینا چاہیے سی، میں کہا جی کدوں؟ انہوں نے کہا جی ادو جدو میں گئی نتھیا گلی خان صاحب نے جوائن کرن لئی، پہلے تو انہوں نے پٹا پہنانا چاہیا، میں کہا جی میں خاتون ہاں، میں پٹے چھٹے نہیں پاواں گی، تسی دوپٹا شپٹا لے کے آؤ، تو کہتے انہوں نے اتنے آن صاحب اس وقت ساؤتھ آن نے جو دوپٹا وغیرہ ارینج کیا ہے، فردوس عاشق اعوان صاحبہ سنا رہی ہیں واقعہ سارا، تو جی انہوں نے دوپٹا ارینج کیا، کہتے جی نال اسی چائے پینے لگ گئے، میری جوائننگ ہوئی تحریک انصاف، میں اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو کہ پرویز الہی کی آج جوائننگ ہوئی ہے، تو فردوس صاحبہ کہتی ہیں جی میں انہوں نے دوپٹا بنایا نتھیا گلی چائے شائے پینے لگ گئے اسی، نال ہو جہانگیر ترین صاحب سے، جہاں نام وہ لے نہیں جہانگیر ترین صاحب کا وہ میں ادھر لوں گا، لیکن بہرحال میں بتا رہا ہوں جہانگیر ترین صاحب ساتھ تھے، ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب کہتے ہیں بیٹھے سن، نال خان صاحب بیٹھے سن، چائے چل رہی سی، سما تھا، جشن تھا، میں بڑی جذباتی ہوئی سی، میں کہہ رہی تھی خان صاحب دیکھو نہ میں عہدے لی تھوڑی پارٹی جوائن کی ہے، نہ میں کسی منسٹری لی کی ہے، میں صرف عزت لئی کی ہے، تو کہنی جی میں اے جدو گل کہی کہ میں عزت لئی کی ہے، تو سب تو پہلے جہانگیر ترین دے منہ تو چائے نکل کے ہنس کے پاگل ہو گیا ہوں، میں کہا تھانوں کی ہویا ہے، تو کہندے ہسدے ہوئے کہندا ہے عزت اے وہ واحد چیز جڑی ادھروں نہیں لبنی تھانوں، تو خان صاحب نے بھی اگوں نوٹ کیتا، یس یو آر رائٹ۔ فردوس عاشق اعوان نے کہا، فردوس عاشق اعوان بتا رہی ہیں ہمارے دوست کامران شاہد صاحب کو کہ جب میں نے پارٹی جوائن کی تو میں بیٹھی اور میں نے فرط جذبات میں کہا کہ عمران خان صاحب میں نے عہدوں کے لیے یا میں نے منسٹریز کے لیے آپ کی پارٹی جوائن نہیں کی، میں نے آپ کی پارٹی جوائن کی ہے عزت کے لیے۔ تو کہتی ہیں کہ جب میں نے یہ لفظ کہا تو اس وقت شاہ محمود قریشی یا جہانگیر ترین ان کی اس ہنس کے اتنا برا حال ہوا کہ چائے منہ سے نکل گئی، اور میں نے کہا جی کیا بات ہوئی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ واحد چیز ہے جو آپ کو یہاں سے نہیں ملنی، پی ٹی آئی سے نہیں ملنی، اور عمران خان نے اس کی گواہی دی ہے کہ یس یو آر ٹرو۔ اب سمجھ تو آ گئی ہوگی آپ کو، اب سمجھ تو آ گئی ہوگی۔ اس سمجھ کے لیے میں آپ کو ایک اور ویڈیو دکھا رہا ہوں، اور یہ صنم جاوید کے والد کی ویڈیو ہے بھائی۔ یہ صنم جاوید وہی صنم جاوید جو کہ اس طریقے کی کیسی لڑکی، کیسی خاتون جو ننگی گالیاں گٹر کی طرح گالیاں دیتی ہے، اور اس کی آنکھوں سے دیکھیں پتہ نہیں کیا جھلک رہا ہے، میں مزید کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ یہ ان کے والد ہیں صنم جاوید کے، یہ کیا کہہ رہے ہیں یہ ذرا آپ خود سن لیں۔ وہ میرے سے 1 سال سے اس بات پہ ناراض ہیں، اور وہ میرے گھر میں نہیں آتی، کہ آپ نے ہمارے لیڈر کو برا کہا، جبکہ میں اس کو بنیادی طور پہ ایک برا آدمی سمجھتا ہوں، کہ وہ ایک بد کردار آدمی ہے، اسے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ میرے نظریات ہیں کہ ملک میں لیفٹ ونگ کی پالیٹکس ہونی چاہیے، انتہا پسندانہ کی پالیٹکس نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ہیں صنم جاوید کے والد صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ 1 سال سے میرے گھر میں نہیں آتی، پتہ نہیں وہ والد کے گھر میں نہیں آتی تو کن کے گھر میں جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ 1 سال سے میرے گھر میں نہیں آتی کہ آپ میرے لیڈر کو برا بھلا کہتے ہو۔ وہ کہتے ہیں میں اس کو بنیادی طور پہ برا انسان سمجھتا ہوں، بد کردار انسان سمجھتا ہوں اس کو، اور میں لیفٹ ونگ کی پارٹی کا حق میں ہوں، دہشت گردی کی شدت پسندی کے حق میں نہیں ہوں۔ یہ ہیں وہ لڑکیاں، یہ ہیں وہ لڑکے جو 2014 کے دھرنے سے لے کر جس طرح سے گئے، جس طرح سے کئی نئی نسلیں آئیں، پھر اس کے بعد یہاں زمان پارک میں بھی وہی حالت اور وہی تماشا لگا رہا۔ مصیبت یہ ہے کہ یہاں پہ یہ میڈیا یہ باتیں تو کرتا نہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے وہ جس کو بھی کہو نا، جس کسی کا بھی گند آئے نا یہاں پر سامنے جس کسی کا گند آئے، وہ گند کے بارے میں کہتے ہیں کہ بھائی یہ اس کا پرسنل معاملہ ہے۔ مجھے کسی خاتون نے، مجھے ظفر نقوی کو کسی نے بھیجی ایک ویڈیو اور اور وہ آڈیو عالیہ حمزہ صاحبہ کی ہے۔ میں نے تو نہیں لگائی اپنے چینل پر کیونکہ میں افورڈ نہیں کر سکتا، مجھے بہت سینئر لوگ سنتے ہیں، بہت سنجیدہ لوگ سنتے ہیں،
बहुत अच्छी फैमिली सुनते हैं, मैं उनका रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं इंतहाई मोहतरम है मेरे लिए, और मैं ख़ुद भी गैर पार्लिमानी अल्फाज अल-अमान अल-हफीज़ आप सुने, आप यकीन करें आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। वो किसी दूसरी खातून के साथ जिस तरह की ऑडियो, जिस तरह की गुफ्तगू है, वो किसी दूसरी खातून के साथ जिस तरीके से कर रही हैं, और मैं कुछ नहीं कह सकता। मैं तो यहाँ पे उसको, मेरे पास तो अल्फाज ही नहीं हैं कि मैं क्या बयान करूँ। वो नंगी गुफ्तगू, वो बदफेली वाली गुफ्तगू आलिया हमज़ा, और मैंने इस वजह से कहा कि मैं 100% कन्फर्म्ड कि वही आलिया हमज़ा ही हैं, ठीक है। जब तक मैंने कंफर्म नहीं किया तब तक तो मैंने, खैर वो उसको छोड़ दीजिए। ये इस तरह की गटर वाली चीज़ें हैं, ये इस तरह की सूरत हाल है। अब मैं क्या कहूँ, किस तरह से क्या बात करूँ। खैर आ जाएं, बड़ा फ़ैसला हो चुका, इमरान ख़ान से मुतालिक ऐलान भी हो चुका है एक तरह से, अलबत्ता फार्मल ऐलान होना बाकी है। राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला ने कह दिया है कि इमरान ख़ान का मुकदमा मिलिट्री कोर्ट्स में चलेगा। असल में इमरान ख़ान साहब का मुकदमा मिलिट्री कोर्ट्स में चलने के पूरे शवाहिद मौजूद हैं। ये मैं मालूमात की बुनियाद पे कह रहा हूँ, एविडेंस मौजूद है। जो बाहर आ रहे हैं वो अप्रूवर बनने के लिए तैयार हैं, जो उनकी अपनी पार्टी के लोग, उनके अपने वर्कर्स, ऑडियो वीडियो सबूत मौजूद है। जो ख़ान साहब ने पहले मीटिंग की उसके वीडियो सबूत भी मौजूद हैं। कहाँ कहाँ हमला करना है उसके एविडेंस भी मौजूद हैं। असल में मसला ये था कि कुछ लोग ये चाह रहे थे कि यार एक्स प्राइम मिनिस्टर का इस तरीके से ना हो, क्योंकि ये फिर कहीं रीत पड़ जाएगी, ये वो वाली सूरत हाल थी। उसके बाद कुछ मीटिंग्स हुई और उसके बाद बहुत सारे लोगों ने उनको बचाने की भी कोशिश की, कुछ लोगों ने आके बाहर भेजने की भी कोशिश की, वो सारी कोशिशें नाकाम हुई हैं। अब उसके बाद मैं कहता हूँ अगर इमरान ख़ान का मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं होता तो फिर किसी का भी, खतीजा शाह या कोई भी हो, किसी का नहीं होना चाहिए। वो तो इनके कहने पे गए ना, जो मास्टरमाइंड है, जो इस चीज़ का, जिसके कहने पर, जिसके आर्डर पर ये सारा कुछ हुआ है, उसके ख़िलाफ़ अब वज़ीर दाखिला ने एक टीवी प्रोग्राम में कहा कि इतने शवाहिद मौजूद हैं कि इमरान ख़ान का जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में होगा। अब ये कब होता है, ये इसके प्रॉस एंड कॉन्स और वो सारी चीज़ें, लेकिन मुकदमा उनका फ़ौजी अदालत में चलेगा। एक तरह से उनका कोर्ट मार्शल होगा, उस पर कितना अरसा लगेगा, वो सारी चीज़ें ये ज़ाहिर है वो निटी ग्रिटी वो बाद में तय होगी। आज फवाद चौधरी, आमिर कियानी, मौलवी महमूद, इन्होंने और कुछ और लोगों ने भी शाह महमूद कुरैशी से जेल में मुलाकात की, ठीक है। शाह महमूद कुरैशी मैंने आपको कुछ अरसा पहले भी बताया, जो 2-4 रोज़ पहले भी मुतअद्दिद वीडियोज़ में बता चुका हूँ। शाह महमूद कुरैशी ख़ुद नहीं आ रहे बाहर, वो बाहर नहीं आना चाहते, क्योंकि ज़ाहिर है उनका वो एक बारगेनिंग और सारा कुछ, बाहर वो आए हैं कुछ न कुछ जो जिस तरीके से बारगेनिंग वग़ैरह, या जिसने इधर उधर जगह बनाई, या कहीं किसी को उम्मीद थी, या जो भी वो सूरत हाल थी। तो ये वोडा साहब ने मुलाकात की थी फवाद चौधरी से, उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जिन लोगों ने महमूद मौलवी साहब, वो पहला बंदा था जिसने गालिबन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। सर से वो मिलने के लिए गए, उन्हें उनको कायल किया कि एक तो आप बाहर आएँ जेल से, तो इसका मतलब ये है कि शाह महमूद कुरैशी ख़ुद ही नहीं आना चाहते। एक तो आप जेल से बाहर आएँ, दूसरी बात यह है कि आप ऐलान करें, प्रेस कॉन्फ्रेंस करें ख़ान साहब को छोड़ने का, और तीसरी बात यह है कि अब इधर तो मीडिया में मिली-जुली बातें चल रही हैं ना, कि उनको कहा गया कि जनाब हम पीडीएम पर नहीं छोड़ना चाहते, हम ये नहीं करना चाहते, हम कहते हैं हम लीड करें, ये करें वो करें, हम तो अपने कारकुनान को निकालें। ये असल में मसला ये है, फवाद चौधरी की सरतोड़ कोशिश है कि किसी न किसी तरीके से जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी की सुलह करवा दी जाए। आप समझ आ गई आपको, ठीक है ना। और वो जहांगीर तरीन साहब की उसी पार्टी में, और इनको ऐसे तरीके से कोई मुआहदा करवा दिया जाए कि जिनमें इस तरह का मुआहदा हो। अब बहुत सी डेवलपमेंट्स आपको दिनों में नहीं घंटों में नज़र आएंगी। और जो लोग, अच्छा मैं तो हैरान हूँ, कुछ लोग ऐसे हैं यूट्यूबर्स, कुछ लोग ऐसे हैं जो, अब किसी भी संजीदा इंसान से पूछें, अब और तो और इमरान ख़ान से पूछें,
وہ کہتے ہیں جناب انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میرا چیپٹر کلوز ہے، انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تحریک انصاف ختم ہے، ٹھیک ہے، اور یہ بالکل پکی بات ہے کہ اگلے الیکشن میں کوئی ٹکٹ لینے والا بھی نہیں ہوگا۔ اچھا میں آپ کو ایک کام کی بات بتاؤں، جب یہ 15 سیٹوں والا الیکشن ہوا، 20 سیٹوں والا پنجاب میں، اس وقت عمران خان کو تازہ نکالا گیا تھا، اس وقت عمران خان کی مقبولیت اس ٹائم سے کہیں زیادہ تھی، ٹھیک ہے، اس وقت بھی عمران خان صاحب نے، آپ چیک کر لیں، ایک ایک سیٹ کا انالیسس کر لیں، اس وقت بھی عمران خان صاحب نے الیکٹیبلز کو ٹکٹ دیا تھا، الیکٹیبلز کو، یعنی 20 میں سے 18 لوگ ایسے ہوں گے یا 20 کے 20 ہی ایسے ہوں گے جو سارے کے سارے الیکٹیبلز تھے، یعنی نئے کسی بندے کو انہوں نے ٹکٹ نہیں دیا اس وجہ سے کہ نیا بندہ نہیں جیت سکتا۔ الیکشن کی ایک اپنی سائنس ہوتی ہے اور وہ سائنس ہر کسی کو نہیں آتی۔ الیکٹیبلز وہ مقبولیت اپنی جگہ، لیکن گراؤنڈ پہ الیکٹیبلز کا بڑا ورک ہوتا ہے اور وہ سالہ سال سے نسلوں سے وہ چل رہے ہوتے ہیں، تو الیکٹیبلز کو ہی ٹکٹ دیا تھا اور الیکٹیبلز 20 میں سے انہوں نے اپنی 15 سیٹیں جیت لی تھیں۔ اب جب کہ الیکٹیبلز ان کے پاس ایک آنے کو تیار نہیں ہے اور جناب ان کا ٹکٹ لینے کے لیے بھی کوئی تیار نہیں ہوگا، بھلے کچھ نہ کچھ سیٹیں آ جائیں لیکن وہ والی صورت ہے۔ لیکن اس ماحول میں بھی جو ایف اے فیل یوٹیوبر اور جو یوتھیا صحافی ہیں مالشیا پالشیا، وہ اپنے ویوز لینے کے لیے یوتھیوں کو چونا لگا رہے ہیں، کبھی ان کو کہتے ہیں او جی ان کی گیم ختم ہو گئی، کبھی ان کو کہتے ہیں او جی زرداری اور نواز شریف کو بڑا سرپرائز مل گیا تھم نیل پہ لگا کے، کچھ بھی نہیں ہے، خان صاحب کا چیپٹر کلوز ہو گیا ہے۔ یہ میں کب سے کہہ رہا ہوں، آج سے نہیں کہہ رہا۔ حالت یہ ہے، اب مسئلہ پتہ کیا ہے، یہ اس پہ میں آتا ہوں کہ کس طریقے سے آج آپ یعنی دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے وہ چپ لگ گئی ہے اس بندیالی بینچ کو، جس طریقے سے آج بھی وہ اگلے ہفتے کے لیے ملتوی ہو گیا وہ والا کیس، جس طریقے سے انہوں نے الیکشن کی ڈیٹ نہیں دی، الیکشن نہیں کروایا، فنڈز نہیں دیے، حکومت نے سیکیورٹی نہیں دی، کچھ نہیں کیا، تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ آئی ایم ایف چیف کے بیان پہ، آئی ایم ایف مشن چیف نیتھن پورٹر کا ایک متنازع بیان آیا اور بلی تھیلے سے باہر آ گئی، ٹھیک۔ متنازع بیان کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ پاکستان، یعنی یہ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا اس سے، اس بیان کے بعد تو بالکل ہی کلیئر ہو چکا ہوگا سب کچھ، آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے کہ پاکستان اپنا یہ جو سیاسی معاملات ہیں نا، یہ آئین اور قانون کے مطابق حل کرے۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی، ٹھیک، یعنی جو عمران خان کے ساتھ ذرا رعایت برتو، پھر ہم کیس جاری کریں گے، اور آگے سے اسحاق ڈار نے ٹھینگا دکھا دیا کہ تم کچھ بھی نہ دو۔ میری کل رات اسحاق ڈار صاحب سے بات ہوئی ہے اور وہ بہت مطمئن ہے، کہتے ہیں نقوی صاحب دعا کریں، ہم نے جو ہمارے لیے مشکل کام تھا کہ ہم نے ادائیگیاں کر دی ہیں، بیرونی ادائیگیاں، اب انشاءاللہ آپ کو ہم یہ ساری چیزیں کنٹرول کر کے دکھائیں گے۔ پچھلے ہفتے یوٹیلیٹی سٹورز پر کوکنگ آئل سستا ہوا 95 روپے فی لیٹر اور گھی سستا ہوا 69 روپے فی کلو گرام۔ آج بھی ایک اور یعنی 15 دنوں میں 2 مرتبہ پھر کوکنگ آئل 93 روپے اور گھی 68 روپے، یہ آپ دیکھ لیں 15 دن میں 2 مرتبہ۔ پیٹرول سستا ہوا، ابھی پھر سستا ہونے جا رہا ہے۔ پی آئی اے جو مسلسل خسارے میں تھا، یہ پرسوں قومی اسمبلی کو بتایا گیا کہ اس نے 6 کروڑ روپے منافع کمایا ہے 2023 کی پہلی سرمائی میں۔ ابھی بہت ساری چیزیں، ابھی بہت بڑا سرپرائز ملنے والا ہے آئی ایم ایف کو، اور آئی ایم ایف کے پیٹ میں مروڑ یہ ہے کہ جی کسی طریقے سے کوئی ایسا ہو کہ یہ اگر انہوں نے بجٹ ہمارے بغیر ہی پاس کر لیا اور پیش کر دیا اور پاس ہو گیا، اپروو ہو گیا، تو پھر تو ہماری چھٹی ہو گئی۔ اور چائنا مدد کر رہا ہے اور انشاءاللہ چھٹی ہوگی، ضرور ہوگی۔ ڈار صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ آپ دعا کیجئے، اور مجھے پتہ ہے کہ سرکاری ملازمین کو اچھا خاصا ریلیف مل رہا ہے اور بھی بہت زبردست قسم کا بجٹ آ رہا ہے۔ لیکن ایک مسئلہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آج خواجہ آصف صاحب نے ایک ٹویٹ کی ہے، میں آپ کو وہ ٹویٹ پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں محترم برادرم مفتاح اسماعیل، جب سے وزارت سے سبکدوش ہوئے ہیں
उनका पाकिस्तान के मुआशी हालात पर तबसरे सुनने को मिलते हैं। वो PMLN का हिस्सा हैं। जमात उनके इल्म से बराह रास्त इस्तिफ़ादा कर सकती है, उनकी काबिलियत मुसल्लमा है, लेकिन मुल्क का मुआशी अदम इस्तेकाम इस वक्त उनके मीडिया पर नुक्ताचीनी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। उनकी नुक्ताचीनी हुकूमत के लिए मुफीद भी हो सकती है अगर वो भी जमात को एतमाद में लें और अच्छे वक्त और रफ़ाकत को याद रखें। जमात ने उनको 2 दफ़ा वज़ारत ख़जाना से नवाजा, उनका वज़ारत से हटाए जाने का गिला तो हो सकता है, मगर पार्टी को टारगेट करने का जवाज़ नहीं हो सकता। सियासत में मौसम बदलते रहते हैं और बावकार सियासी वर्कर सर्दी व गर्मी दोनों को बर्दाश्त करते हैं और सुरखरू होते हैं। वफ़ादारी जब मशरूत हो तो वो कारोबार होती है। माज़त खां हूँ सोशल मीडिया का सहारा मजबूरन लिया, क्योंकि नुक्ता चीनी का सिलसिला सारा मीडिया की जीनत है। जज़ाकल्लाह। यानी मैं इससे पहले मैंने कल ट्वीट की, जिन लोगों ने देखी, मैंने कहा इमरान खान तो अदम इस्तेकाम पैदा करेगा ना, इमरान खान तो कहेगा, उसके लोग कहेंगे जनाब वो कल हो रहा है डिफ़ॉल्ट, खुदा न खास्ता। लेकिन ये मिफ्ता इस्माइल जो हर दूसरे दिन बैठ के टीवी पर ये कहता है कि अगले दिन डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, कोई इनको भी लगाम डालने वाला है या कोई नहीं है? आपकी अपनी पार्टी का बंदा है भाई। यानी आपको वज़ारत ख़जाना दें तो ठीक है, आपसे वज़ारत ख़जाना लें तो पाकिस्तान खुदा न, ये तो वो इमरान खान वाली सोच है कि अगर मुझे बनाओगे तो ठीक है, अदरवाइज़ खुदा न खास्ता पाकिस्तान डूब जाए। तो ये जो सूरत हाल है ये बहुत बुरी है, बहुत। खान साहब ने एक इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देते हुए फरमाया, ये मैं कब मुलविस, वीडियो है आप देख लें, मैं कब मुलविस, वो तो वर्कर मुलविस हैं, वो तो आग शाग इन्होंने लगाई है, हंगामे शंगामे इन्होंने किए हैं। ये हैं वो लीडर, विजनरी लीडर, जिनको लिए वर्करों ने मार खाई, जिनके लिए वो कहते हैं ये हमारी रेड लाइन है, ठीक है ना। वो कह रहे हैं अपने से उतार के कह रहे हैं ये तो ये मुलविस है, इन्होंने आग लगाई है। मैंने कब लगाई है आग? सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू कर दी है। चीफ जस्टिस साहब ने जितने भी सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के मेंबरान हैं उनको भेज दिया है केस। अच्छा, पहले तो मैं ये बताऊं कि जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी साहब के अगेंस्ट सिर्फ ऑडियो लीक का केस नहीं है। कुछ लोग अगर ये समझ ले रहे हैं कि उनके ख़िलाफ़ भी सिर्फ ऑडियो लीक्स हैं, नहीं, कि किसी ने कहा कि उनके लिए पूरा ट्रक खड़ा है, किसी ने और अपना परवेज़ इलाही साहब ने कहा आबिद ज़ुबैरी साहब से, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर से, कि अगर वो जो है ना उनका केस फ़लाँ का केस उनके सामने लगाएं। सर ये बात नहीं है सर, उनके अरबों रुपए के असासे सामने आए हैं, उनके प्लाट सामने आए हैं, ज़मीनें सामने आई हैं, जायदादें सामने आई हैं, और उसकी पूरी डिटेल मुतादिद जिस को 4-5 उनके ख़िलाफ़ ये रेफरेंसेस दायर हुए हैं, उनकी पूरी डिटेल साथ हमरा लफ है, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद अब सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की इस वक्त जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो तश्कील है, जो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की, एक चीफ जस्टिस साहब हैं, एक जस्टिस कादी फ़ायद ईसा साहब हैं, एक जस्टिस सरदार तारिक साहब हैं, एक जस्टिस अहमद अली शेख साहब हैं जो सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, और एक जस्टिस अमीर भट्टी साहब हैं जो कि पंजाब लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। तो अगर इस तरीके से चीज़ें सामने ठोस आईं, एविडेंस ठोस हुए और उनमें वज़न हुआ, तो मेरा ख़्याल है 2 से 3 पेशियों में ये साहब तो फारिग हो गए, क्योंकि जस्टिस कादी फ़ायद ईसा, सरदार तारिक साहब और अहमद अली शेख साहब, ये तो वो लोग हैं, माफ़ तो करेंगे किसी को नहीं। और अगर एविडेंस इतना तगड़ा हुआ, जो कि अब तक जो लीगल फ्रेटर्निटी और जहाँ तक हमने मालूमात ली हैं, वो कहते हैं एविडेंस बहुत तगड़ा है। आप देखते हैं कि ये कार्रवाई शुरू हो गई है, लेकिन आपको हैरानी नहीं हो रही कि ये कार्रवाई कैसे शुरू हुई है? मैंने आपको बात की थी, मुझे किसी ने बताया था, और मैं मुतादिद वीडियोज़ में बता चुका कि जनाब बंदियाल साहब को नहीं छोड़ेंगे, वो भी उनको जाना होगा। तो मैंने कहा अगर ना गए तो, उन्होंने कहा अगर फिर ना गए तो फिर वही करेंगे जो वो चाहेंगे। वैसे ही हो रहा है। वैसे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।